हाज़ा मिन फज़ल रब्बी, बड़ी तख्ती घर पे लग गई, बड़ा मकान बन गया। ठंडिक होती है ना, घर बनता है तो ठंडिक होती है। हालांकि इस्लाम में इसका कोई कहीं से कोई सबूत नहीं है। जो घर के ठंडिक में पैसे खर्च होते हैं, अल्लाह ताला उन पैसों से गरीबों की मदद की तौफीक अता फरमाए, मसाजिद में खर्च करने की तौफीक अता फरमाए, मदारिस में खर्च करने की तौफीक अता फरमाए। हाज़ा मिन फज़ल रब्बी का बोर्ड लगा है, घर में ठंडी हो रही है, सारे लोग खा लिए निकल गए, खाना बच भी गया। रात के 12 बजे एक बूढ़ा आदमी रो रहा है दरवाजे पे। अब घर का बेचारा मालिक निकला, कहा कि भाई खाना तो बच गया है लेकिन आप रो रहे हैं, क्या आपको खाना नहीं मिला? तो उसने कहा कि मैं खाने वाली मखलूक नहीं हूँ। सुनिएगा ज़रा इसे, मैं खाने वाली मखलूक नहीं हूँ, फिर आप हैं कौन? तो कहा कि मैं ये हाज़ा मिन फज़ल रब्बी देख के ले रो रहा हूँ। अब और उसे तशवीश हो गई कि हाज़ा मिन फज़ल रब्बी देख के क्यों रो रहे हो, ये तो कुरान की आयत है और मैंने बरकत के लिए लगाया, नया मकान बनाया, इतना खर्च किया और मैं अल्लाह के शुक्रिया के लिए हाज़ा मिन फज़ल रब्बी लिख दिया हूँ मैं। तो कहा कि ना, मैं ये देख करके ही रो रहा हूँ कि तूने हाज़ा मिन फज़ल रब्बी कैसे लिखा। कहा कि तुम हो कौन ये तो बताओ। कहा कि तू मेरा चेला है। कहा उसने कि तू मेरा चेला, तुझे सूद खाना मैं सिखाया, तुझे रिश्वत लेना मैं सिखाया, तुझे हराम कमाई करना मैं सिखाया, तुझे लोगों का माल लूटना मैं सिखाया और सारा मेरा हुनर सीख के तू लोगों का माल लूट के घर बनाया और इस पे तूने अल्लाह की तख्ती कैसे लगाई? मैं शैतान हूँ बोला वो। क्या बोला वो? मैं शैतान हूँ और मुझे तकलीफ हुई है कि मेरा हुनर सीख के हराम के पैसे से घर बनाया और उस पे हाज़ा मिन फज़ल रब्बी कैसे लिख दिया। तो हाज़ा मिन फज़ल रब्बी लिख देने से घर में सुकून नहीं आएगा। अगर वो घर हलाल पैसे से बना है, सबसे पहली बुनियाद बता रहा हूँ, घर के बनाने में, चूंकि अल्लाह ने कहा कि घर मैंने तुम्हें दिया है, घर बनाने का सुकून हुनर दिया है ताकि तुम अपने घरों में सुकून से रह पाओ, करार से रह पाओ। लेकिन अल्लाह की कसम खा के कहता हूँ, ये बड़ी बड़ी जितनी इमारतें आप देख रहे हैं, इन घरों में आप जा करके देख लीजिए कि ऊपर से जितने ही ये चमकदार हैं, अंदर मकीन उतने ही फीके पड़े हुए हैं, सुकून नहीं है उन। क्यों? बुनियादी बात यह है, कभी भी अल्लाह से दुआ करें कि अल्लाह हमें कभी भी घर बनाने का मौका अगर दे तो वो घर हम हलाल पैसे से बनाएं ताकि उसमें सुकून रहे। अब आप कहेंगे कि हलाल पैसे से कैसे? हलाल पैसे से घर कैसे बनता है? अच्छे अच्छे लोग आज बैंक से पैसे लेकर के घर बना रहे हैं। जरा उलमा से जाकर के पूछ लें आप कि जिस बैंक में आप अपने कागजात रख के घर बनवा रहे हैं और उस घर में आप नमाज पढ़ रहे हैं, तिलावत कर रहे हैं, अल्लाह का जिक्र कर रहे हैं, जबकि उसकी बुनियाद हराम पैसे से खड़ी है, तो क्या आपको उसमें सुकून मिलेगा? नहीं मिलेगा। तो अल्लाह ताला हमें हलाल पैसों से ही घर बनाने की तौफीक अता फरमाए, चाहे घर छोटा ही क्यों ना हो। भाई घर छोटा रहे लेकिन उसमें सुकून हो, उसमें इत्मीनान हो, बच्चों की तरबियत हो। मेरे दोस्त और बुजुर्गों, घर बड़ा बन गया लेकिन सुकून नहीं है, इत्मीनान नहीं है, कुछ भी गड़बड़ है, लेकिन हम उस गड़बड़ी को तलाश करने की कोशिश नहीं कर रहे हैं। और घर का जो जिम्मेदार है, ये बात आप लिख लें आप, कि अगर आपने अपने घर में हराम पैसे लगाए हैं तो उसमें परवरिश पाने वाले किसी को सुकून मयस्सर नहीं हो सकता है। सबसे पहली बात घर के ताल्लुक से, चूंकि पहली आयत मैंने जो पढ़ी कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने तुम्हें घर दिए हैं ताकि तुम उसमें सुकून हासिल कर सको, और आज हमारे घरों में सुकून नहीं है। दूसरी बुनियादी चीज़, घर का जो जिम्मेदार है, घर ईंट और गारे का नाम नहीं है, घर छत और बागबानी का नाम नहीं है,
گھر کا مطلب ہوتا ہے جس گھر میں سکون ہو، اطمینان ہو، جس گھر میں توحید کا بول بالا ہو، جس گھر میں قرآن کی تلاوتیں گونجیں، جس گھر میں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سنتوں کی پیروی ہو، وہ گھر گلزار ہے، وہ گلستاں ہے۔ اور جس گھر کا نگہبان اگر ان چیزوں سے دور ہے، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کلکم رائن و کلکم مسئول عن رعیتہ۔ اس کے بعد آپ نے کہا فالامام الذی علی الناس رائن وهو مسئول عن رعیتہ والرجل رائن علی اہل بیتہ وهو مسئول عن رعیتہ والمرأة رائیۃ علی بیت اہل بیت زوجها وولدہ وهي مسئولة عنہم وعبد الرجل رائن علی مال سیدہ وهو مسئول عنہ الا کلکم رائن وکلکم مسئول۔ میرے دوست اور بزرگوں، یہ حدیث بخاری کے اندر بھی موجود ہے اور مسلم کے اندر بھی موجود ہے۔ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ گھر کا نگہبان گھر کے بارے میں سب سے پہلے پوچھا جائے گا۔ جس نے گھر بنایا، جس نے گھر کی بنیاد رکھی اور اس گھر میں اس کے بچوں کی پرورش ہوئی، وہ گھر کا نگہبان اپنے گھر کے بارے میں سب سے پہلے پوچھا جائے گا کہ تو نے گھر کیسے بنایا اور گھر میں رہنے والوں کی اخلاقی تربیت کیسے کی۔ دونوں سوال ہوں گے۔ تو نے گھر بنایا کہ گھر والوں کو بھی بنایا؟ تم نے وہ گھر بنا دیا جس گھر میں ہمیشہ نہیں رہنا تھا، اور جس گھر میں ہمیشہ رہنا تھا اس گھر کو بگاڑ دیا، اس کو بنایا؟ یہ سوال ہوگا، یہ سوال باپ سے ہوگا۔ سب سے پہلے اس باپ سے پوچھا جائے گا کہ تو نے اتنے بڑے عالیشان گھر میں رہنے والی اپنی اولاد کی کیا تربیت دی؟ کیا اسے کتاب و سنت کا یا قرآن و حدیث کا کچھ بھی سبق پڑھایا؟ کیا ان لوگوں کو تو نے نماز پڑھنے کی تلقین کی؟ کیا تو نے اپنے گھر کو نماز سے آباد کیا؟ یہ سوالات پہلے ہوں گے۔ بڑے بڑے گھروں میں رہنے والوں، بڑے بڑے ٹائلز کے گھر بنا کر کے اس میں دونوں پیر پہ پیر چڑھا کر کے رہنے والوں، اس بات کو اچھی طرح سے اپنے ذہن میں یاد رکھ لو، اپنے ذہن میں اس بات کو راسخ رکھ لو کہ جس گھر میں اللہ کی عبادت نہیں، جس گھر میں توحید نہیں، جس گھر میں سنت نہیں، اللہ کی قسم اس گھر میں کبھی سکون پیدا نہیں ہو سکتا، اور اس گھر کے جھگڑے کبھی ختم نہیں ہو سکتے، اس گھر کے اختلافات کبھی ختم نہیں ہو سکتے۔ میرے دوست اور بزرگوں، میں آج آپ کو اسی ضمن میں ایک واقعہ سناتا چلوں، اور میں آپ سے گزارش کروں گا کہ اس واقعے کو آپ بہت ہی غور سے سنیں اور شاید یہ واقعہ آپ کے ذہن میں بیٹھ جائے۔ بہت بڑے بنگلے کا مالک، بہت بڑا رئیس، بہت بڑا صنعت کار، یورپ ممالک میں سالوں سال سفر کرنے والا، زندگی میں صرف فلائٹ میں ہی گھومنے والا، ریشم و حریر کا کپڑا پہننے والا، ایک دن 5 اسٹار ہوٹل میں اس کے لان میں گھوم رہا ہے اور اپنے آپ سے باتیں کر رہا ہے، اپنے آپ سے باتیں کر رہا ہے۔ واہ احمد میاں، دنیا کی کون سی دولت ہے جو تمہارے پاس نہیں ہے؟ دنیا کی کون سی کوٹھی ہے جو تمہارے پاس نہیں ہے؟ ٹھنڈی ٹھنڈی ہوائیں کھا کے، سمندر کی لہروں سے باتیں کرتا ہوا